अल्लाह पर भरोसा जो बंदा नहीं करता ना, या उसने ज़िंदगी में खुदा के ऊपर, अपने अल्लाह के ऊपर भरोसा करना नहीं सीखा, वो बंदा सारी ज़िंदगी बेचैन रहेगा, उसको सारी ज़िंदगी सुकून नहीं मिलेगा। क्योंकि ये जो दिल की कैफ़ियत होती है ना, हमारे जो दिल की कैफ़ियत होती है, या हमारा जो सुकून होता है हमारे अंदर, जो हम महसूस करना चाहते हैं हमेशा से, इसका डायरेक्ट ताल्लुक इस चीज़ से है। और ईमान वाले जितने भी हैं ना, वो अल्लाह पर भरोसा रखते हैं। अगर किसी बंदे को अल्लाह पर भरोसा नहीं है, उसके यकीन में कमी है, उसके तवक्कुल में कमी है ना, तो वो अपने आप को ईमान वाला नहीं बोल सकता। इसका मतलब वो ईमान ही नहीं रखता अल्लाह ताला के ऊपर। और ये ईमान का सबसे अहम हिस्सा है, अल्लाह ताला पर भरोसा करना। और ये बात उसने खुद कुरान में कितनी दफ़ा कही है कि मेरे ऊपर भरोसा रखो। और ईमान वाले जो हैं वो सिर्फ़ मुझी के ऊपर भरोसा, मुझी पे भरोसा रखते हैं। और ईमान वाले सिर्फ़ मेरे ऊपर ही भरोसा रखते हैं। आपने ज़िंदगी में अगर सिर्फ़ ये माइंडसेट बना लिया ना, ये मैं आपको बहुत पर्सनल एक्सपीरियंस से ये बात बता रहा हूँ कि आप सुकून अगर आपने अपनी ज़िंदगी में हासिल करना है, इतने ज़्यादा हालात मुश्किल होने के बावजूद, इतना chaos, इतना मेस क्रिएट हुआ है हमारे इर्द-गिर्द, रिश्तों में सुकून नहीं है, बाहर सुकून नहीं है, हमारी अपनी ज़ात में सुकून नहीं है। सिर्फ़ एक वजह ये है कि आप अपने एक तो अल्लाह से दूर हैं, दूसरा आपका जो एक माइंडसेट होना चाहिए था ना, हमारा वो माइंडसेट नहीं होता कि दुनिया में कोई भी चीज़ है, वो सिर्फ़ और सिर्फ़ अल्लाह के हाथ में है। और अल्लाह के लिए कोई भी चीज़ नामुमकिन नहीं है। और हमें उस पे भरोसा रखना है। और वो हर वक़्त आपके बारे में सोचता है, हर वक़्त वो आपको इन चीज़ों से, इन नुकसानात से निकालने की तरगीबें करता रहता है। ये अगर आपका माइंडसेट आपने ज़िंदगी के अंदर बना लिया ना, तो आप बिलीव करें, आप सुकून को एक्सपीरियंस करना शुरू कर देंगे, क्योंकि आपको टेंशन ही नहीं होगी। हमें टेंशन यही होती है ना कि फ्यूचर में हमारा क्या होगा, हमारे रिस्क का क्या होगा, हमारे बच्चों का क्या होगा, मेरा क्या होगा, मेरी जॉब का क्या होगा। अगर आप अच्छी नीयत से ये सारी चीज़ें अपनी ज़िंदगी गुजार रहे हैं, तो फिर आपको इन चीज़ों की फ़िक्र नहीं होनी चाहिए। ऑल यू हैव टू डू इज़ जस्ट टू पुट योर ट्रस्ट ऑन अल्लाह। अपना जो ट्रस्ट है सिर्फ़ अल्लाह के ऊपर रखें, उस पर भरोसा रखें। और अंधा यकीन जिसको कहते हैं, कि सामने चीज़ नज़र भी आ रही है ना, नामुमकिन है, लेकिन उसके लिए तो नहीं है ना। और ये जो मुमकिन और नामुमकिन का लफ्ज़, नामुमकिन का जो लफ्ज़ है ना, ये सिर्फ़ हमारे लिए है। अल्लाह ताला की बुक्स में नामुमकिन का लफ्ज़ नहीं है। और ये बात सच भी है, ये आपको भी पता है, ये मुझे भी पता है। यानी अगर दुनिया में कोई भी चीज़, पूरी दुनिया आपको नुकसान पहुँचाने पे आ जाए, लेकिन अल्लाह नहीं चाहता, तो वो सारे मिल के आपका नुकसान नहीं कर सकते। अगर पूरी दुनिया वाले आपका फ़ायदा करना चाहते हैं, लेकिन अल्लाह ने आपका नुकसान करने का सोचा है, तो वो सारी दुनिया वाले मिल के आपका फ़ायदा नहीं कर सकते हैं। सारी चीज़ें आप अल्लाह के सुपुर्द तो हमारी वैसे भी हैं। हमारी एक-एक अगली साँस जो आपने लेनी है, हम तो उसकी गारंटी भी नहीं दे सकते। तो ये मेजर जो रीज़न होता है ना, हमारे जो फ़ियर ऑफ़ अननोन हमारी लाइफ़ में होता है, आप बिलीव करें, वो ये होता है कि हमारा अल्लाह ताला के ऊपर तवक्कुल होता ही नहीं है। और हाउ मैनी टाइम्स आपने अपनी ज़िंदगी में गौर नहीं किया होता, उसने कितनी दफ़ा अपने आप को साबित किया होता है, उसने कितनी दफ़ा अपने आप को मनवाया होता है। कई दफ़ा आप ऐसी मुश्किल में से बाहर निकल आते हैं, कई दफ़ा आपको लग रही होती है कोई आफ़त, कोई मुश्किल, कोई परेशानी आती है, बट लेटर ऑन आपको ये चीज़ रियलाइज़ होती है कि यार, ये तो अच्छा हुआ था मेरे लिए। तो बज़ाहिर नुकसान जो हमें लग रहा होता है, वो हमारे मुताबिक नुकसान होता है, असल में वो हमारा फ़ायदा किया जा रहा होता है। क्योंकि वो बेहतर जानता है, और वो बेहतर प्लान करने वाला है, और उससे बेहतर ना कोई हमारे बारे में सोच सकता है, हम भी नहीं। तो सबसे जो मेजर एक रीज़न होता है ना हमारी बेसुकूनी का, वो ये होता है कि हमें यकीन ही नहीं होता। हम उसके ऊपर कुछ चीज़ छोड़ते ही नहीं है। सॉरी टू से दैट, हम उसके ऊपर चीज़ें नहीं छोड़ते। किसी के ऊपर ट्रस्ट करने का मतलब ये होता है कि अब आपने उसके बारे में कुछ नहीं करना या सोचना। अब वो उसका काम है, जिसके ऊपर आपने ट्रस्ट किया है, वो उसको कैसे लेके चलता है आगे। आप मुझे अपने ईमान से बताएँ, दिल पे हाथ रख के आप मुझे बताएँ सोच कर, कि ज़िंदगी में, दुनिया में कितने ऐसे मामलात हैं जो आपने उसके ऊपर छोड़े हैं और वो हल नहीं हुए? और ऐसे कितने मामलात हैं जो आपने उसके ऊपर तो छोड़े हैं, लेकिन आप बीच में खुद इंटरफेरेंस करते रहे हैं, और आप अपनी भी मुशक्क़त और अपनी मेहनत, और खुद भी आप उन मामलात को सुलझाते रहे, और आपने उन रिश्तों को नहीं छोड़ा, आपने उन चीज़ों को नहीं छोड़ा, आपने उन बातों को नहीं छोड़ा। आपने उनकी डोर खुद अपने हाथ में भी रखी हुई है, और ऊपर वाले पे भी छोड़ा हुआ है। वो मामले कभी भी हल नहीं हुए होंगे। और आपको एक बात बताऊँ, ये मामलात कभी हल होंगे भी नहीं, क्योंकि मामला सिर्फ़ तभी हल होता है जब हम सारी चीज़ें उसके हवाले कर देते हैं, और फिर उससे माँगते हैं कि तू बेहतर करने वाला है, अब तू जैसा कर दे मुझे वैसा कबूल है, मैं तेरी रज़ा में राज़ी हूँ। और फिर जो भरोसे या जो यकीन हम अल्लाह के ऊपर करते हैं, वो भरोसे भी आपको पता है वो कौन-सा भरोसा होता है और उसका क्या लेवल होता है?
اور آنیسٹلی میں آپ کو بتا رہا ہوں، سب کی بات تو میں نہیں کرتا، انکلوڈنگ مائی سیلف، ایون میں اس کے اندر شامل ہوں، کہ ہمیں اللہ تعالیٰ کے اوپر جیسا بھروسہ کرنا چاہیے، جیسا یقین ہمیں اللہ تعالیٰ کے اوپر کرنا چاہیے، جو اس کا حق ہونا چاہیے، جو اس کا لیول ہونا چاہیے نا، وہ نہیں ہوتا۔ ہم لوگ ویسا یقین اللہ تعالیٰ کے اوپر نہیں کر رہے ہوتے۔ مشکل حالات میں ہمیں ضرور اللہ تعالیٰ یاد آ جاتا ہے اور ہمارا یہ بھروسہ بھی بہت بڑھ جاتا ہے، لیکن اصل میں پتہ چلتا ہے کہ جب آپ کے حالات بھی ٹھیک ہیں، تب ہر چیز کا کریڈٹ ہم اپنے آپ کو ہی دیتے ہیں، ہمیں اللہ بھی بڑا کم یاد آتا ہے۔ یعنی آپ کو ہوتا ہے کہ جی آپ کی یہ بزنس سکسیزفل اس وجہ سے ہو گیا کیونکہ میرا اللہ کے اوپر بڑا بھروسہ تھا، اور میں نے اس کے لیے جو بزنس وہ اسٹریٹجی سیٹ کی تھی وہ ٹھیک ہو گئی ہے، اس کی وجہ سے میرا یہ کام چل پڑا ہے۔ اس کا کریڈٹ بھی خود کو دے رہے ہیں، اور وربلی تو ہم کہہ رہے ہیں، منہ سے کہنا، اور اچھے حالات جب ایوری تھنگ از پرفیکٹ ان یور لائف، تو وہ تو سارے ہی کہتے ہیں، تب تو پھر سب نے ہی کہنا ہے نا، اس چیز کا شکر تو پھر سبھی کرتے ہیں۔ لیکن ہاؤ مینی آف اس ایسے لوگ ہیں جن کے اوپر جب کوئی تکلیف آتی ہے، جب کوئی مشکل آتی ہے، رشتوں میں، چیزوں میں، زندگی میں، بچوں کی آزمائش ہے یا کوئی اور بڑی آزمائش ہے، کتنے ہم میں سے ایسے لوگ ہیں کہ جو اس وقت اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہیں؟ اب آپ کہہ رہے ہوں گے کہ یہ کیسا شکر ہے کہ آزمائش کے اندر کون شکر کرتا ہوگا، یا آزمائش کے اندر جو شکر کرنے والا ایٹیٹیوڈ ہے وہ ہم کہاں سے لے کے آئیں؟ جو اللہ والے ہوتے ہیں نا، اور جن کا ایمان، بھروسہ، توکل مضبوط ہوتا ہے اس کے اوپر، وہ ان کا ہوتا ہے، یہ وہ کرتے ہیں ایسے، کیونکہ ان کے پاس اس کے علاوہ چیزیں ہوتی ہیں، آپ کا اور کہیں فوکس نہیں جاتا۔ ہمیں صرف ایک سامنے والی چیز جو ہمارے ساتھ اپیرنٹلی معاملہ ہوا ہوتا ہے، ہمیں صرف وہ نقصان لگ رہا ہوتا ہے۔ پوری زندگی میں کتنی نعمتیں ہیں جو اس نے ہمیں دی ہوئی ہیں، ہماری پوری اپنی زندگی کو آپ دیکھیں، اپنے ناک سے لے کے پاؤں تک کتنی نعمتیں اس نے آپ کو دی ہوئی ہیں۔ اس کے علاوہ ہمارے رشتوں کے اندر کتنے رشتے ہمیں اللہ تعالیٰ نے دیے ہوتے ہیں۔ پھر ہمیں اس نے گھر دیا، بچے دیے، مال، اولاد، دولت، شہرت، ایک اچھی زندگی، نارمل انسان پیدا کیا۔ ہمیں تو اگر ایک ایک سانس کا بھی ہم لوگ حساب دینے پہ وہ آئے نا، حساب لینے پہ ایک ایک سانس کا، تو ہم تو ایک سانس کا حساب نہیں دے سکتے، کیونکہ لوگوں کے ساتھ کتنا کتنا ہمارے مطابق انفیئر ہوتا ہے۔ آپ کو کیا لگتا ہے لوگ یہ ساری چیزیں ڈیزرو کرتے ہیں؟ کوئی ڈیزرو نہیں کرتا۔ تو اسی لیے ہمیں مشکل حالات میں بھی اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا ہے، اور جب آپ اس کے اوپر کوئی معاملہ چھوڑیں تو اس کا مطلب ہے کہ خود بری ذمہ ہو جائیں اس سے، تب بھی بیچ میں ٹانگیں نہ اڑاتے پھرا کریں۔ یہ کوئی تقاضا نہیں ہوتا یقین کا، یہ کوئی تقاضا نہیں ہوتا بھروسے کا، توکل کا، کہ اللہ تعالیٰ کے اوپر بھی بھروسہ ہے اور ساتھ میں بے چینی بھی لگی ہوئی ہے۔ دیٹ از دا اونلی ریزن کہ آپ کیوں سکون ایکسپیرینس نہیں کر رہے ہیں، آپ کی ذات کے اندر سکون نہیں ہے۔ اگر ہو، اللہ پر آپ کو بھروسہ اگر ہو، تو پھر نظر بھی تو آنا چاہیے آپ کے اندر۔ آپ کا تو دل ہی بڑا مطمئن ہونا چاہیے۔ آپ نے دیکھے ہوں گے کچھ لوگ بڑے مطمئن ہوتے ہیں، کیوں ہوتے ہیں؟ ان کا دل بڑا مضبوط ہوتا ہے، کیوں ہوتا ہے؟ کیونکہ اس کے اوپر سارا کچھ چھوڑا ہوتا ہے، اور وہ ملال نہیں ہوتا ان کو کسی بھی چیز کے اوپر کے جی، اور نہ ریگریٹس ہوتے ہیں۔ تو اسی لیے اللہ تعالیٰ کے اوپر بھروسہ کرنے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ نے منہ سے کہہ دیا ہے تو کافی ہو گیا، اور حالات اچھے ہیں تو سب کچھ ٹھیک چل رہا ہے اور اللہ کا شکر بھی ادا کر رہے ہیں اور اس کے اوپر بھروسہ بھی ہے۔ when everything is not right، جب آپ پہ مشکل آئی ہے کوئی، جب آپ پہ کوئی آزمائش آئی ہوئی ہے، کسی پیارے کی آزمائش ہے، اولاد کی صورت میں، ماں باپ کی صورت میں، یا آپ کی اپنی ڈائریکٹ ذات کے اوپر کوئی، تب آپ اس کے اوپر بھروسہ کر کے تو دیکھیں تھوڑا، اور پھر بھروسہ کر کے خود اس معاملے میں سے نکل جایا کریں۔ ہمارا پرابلم کیا ہے کہ ہم لوگ اس معاملے میں سے نہیں نکلتے، ہم پھر بھی اپنی کوششیں کر رہے ہوتے ہیں۔ کیا ہمیں اس چیز کا اندازہ نہیں ہو پاتا کہ وہ ہمارے لیے بہتر نہیں کرے گا؟ ایک یہی وجہ ہو سکتی ہے نا کہ آپ نے کسی بندے کو کوئی کام بولا ہے اور اس کے اوپر آپ نے چھوڑ دیا، اور اس نے آپ کو کہا بھی ہے کہ یار تم فکر مند ہو جاؤ، اب یہ میری ذمہ داری ہے، میری رسپانسبلٹی ہے، میں اس کو دیکھوں گا۔ تو ایک ہی صورت میں ہم لوگ انٹرفیئرنس کر سکتے ہیں نا، کہ ہمیں اس بندے پہ بھروسہ نہیں ہے، ہمیں اس کی کیپیسٹیز کا پتہ ہو کہ وہ نہیں کر سکتا، ورنہ اگر آپ کو اس پہ پورا بھروسہ ہو تو پھر تو آپ بیچ میں معاملے کے آئیں ہی نہ، ہوتے ہی ہیں نا، کئی لوگ اتنے ایکسپرٹ ہوتے ہیں، ہم کہتے ہیں مجھے پتہ ہے وہ کر لے گا۔ تو کیا اللہ کی کیپیسٹی آپ بھول گئے ہیں؟ کیا آپ یہ بھول گئے ہیں کہ وہ ہر چیز کے اوپر قادر ہے، وہ ہر چیز کے اوپر اختیار رکھتا ہے، کچھ بھی اس کے لیے ناممکن نہیں ہے؟ آپ اللہ تعالیٰ کے اوپر بھروسہ کر کے تو دیکھیں، اور خود اس معاملے میں سے نکل کے تو دیکھیں۔ امید ہے اس ویڈیو سے کوئی نہ کوئی آپ کو انڈرسٹینڈنگ ملی ہوگی۔ لوگوں کے لیے
آسانیاں پیدا کریں، رب آپ کے لیے آسانیاں پیدا کرے گا۔